پڑھیں گے. ساری زمین تجھے سجدہ کرے گی اور تیرے حضور گائے گی. وہ تیرے نام کے گیت گائیں گے. آؤ اور خدا کے کاموں کو دیکھو. آمین. ہم اپنی اوپننگ پریئر جو ہے وہ سارا کے ساتھ مل کے کریں گے. جی ٹھیک ہے. باپ بیٹے روح القدس کے نام سے آمین. باپ کو شکر کرتے ہیں اپنے موقع دی موقع میں حاضر ہوئے آپ کے حاضر ہیں اپنے آپ کے باقی پڑھنے کے لیے آپ کی پرستش کرنے کے لیے باپ اس وقت دل خدا کرتے ہیں ہم سب کھاتے ہو آپ پوری بھی میرے گھر میں آپ کھاتے دیتے ہیں سب کرپشن سے آپ دور رکھے ہوں جن لائٹ نہیں بجایا کریں آپ کو سب بخور میں پہنچے کو جو آپ سے ملا ہم سب کھاتے ہیں آپ سب کو زیادہ تر بخشیے جو بھی ہم باقی پڑھیں ہمارے بات برکت ہو آپ میرے خدا نے قبول کیجیے یسوع مسیح ناصری کے نام میں آمین. آمین. پریز دی لارڈ. گاڈ بلیس یو. وہی ہماری جان کو اے لوگوں ہمارے خدا کو مبارک کہو اور اس کی تعریف میں آواز بلند کرو. وہی ہماری جان کو زندہ رکھتا ہے اور ہمارے پاؤں کو پھسلنے نہیں دیتا. آمین. ہم اپنی فرسٹ ورشپ جو ہے وہ سسٹر سرافین کے ساتھ مل کے کریں گے. سسٹر سرافین آپ کی آواز نہیں آ رہی ہمیں. ہاں جی آ رہی ہے. نظراں چڑھاواں میں پیار اپنا وہاواں میں مینو بخشیا جو کچھ تو او دے وچوں لے آواں میں مینو بخشیا جو کچھ تو او دے وچوں لے آواں میں تینوں نظراں چڑھاواں میں پیاری اپنا وہاواں میں دھرتی دے پہلے پل دھرتی دے پہلے پل تیرے قدماں چ لے آواں میں تیرے قدماں چ لے آواں میں تینوں نظراں چڑھاواں میں پیاری اپنا وہاواں میں مینو بخشیا جو کچھ تو او دے وچوں لے آواں میں بے توفیق خداوندا بے توفیق خداوندا تے تو دور نہ جاواں میں ہاں تے تو دور نہ جاواں میں مینو بخشیا جو کچھ تو او دے وچوں لے آواں میں تینوں نظراں چڑھاواں میں پیارے اپنا وکھاواں میں جیڑی زندگی تو دے دتی ہے جیڑی زندگی تو دے دتی ہے تیرے ناچ گزارا میں ہاں تیرے ناچ گزارا میں مینو بخشیا جو کچھ تو او دے وچوں لے آواں میں تینوں نظراں چڑھاواں میں پیارے اپنا وکھاواں میں دے دتیاں برکتاں تو سانو دیویں برکتاں تو سانو تیرے قدماں چ آواں میں تیرے قدماں چ آواں میں یسوع کھول خزانے تو یسوع کھول خزانے تو
विचों भर के ले जावां मैं, विचों भर के ले जावां मैं, मैनू बख्शिया जो कुछ तू ओदे विचों ले आवां मैं, तेनू नजरां चढ़ावां मैं, प्यार अपना वहावां मैं। आमीन, हालेलुया। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। अब हम नेक्स्ट वर्शिप नीलम मामी के साथ मिलके करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। आपे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, आपे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, ओह डूंगे पानी विचों, ओह डूंगे पानी विचों मैनू खींच ले जावेगा, आपे उपरों हथ वधा के। मेरे भारी दोस्ते दुश्मन जिन्ना वैर वधाया है, मेरे भारी दोस्ते दुश्मन जिन्ना वैर वधाया है, उन्हां कोलों मेरे रब ने मैनू आप छुड़ाया है, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ दे नाल, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ दे नाल, आपे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, मेरा कीता सामना ना जदों सामैं बिपता नाल, मेरा कीता सामना ना जदों सामैं बिपता नाल, पर खुदावंद मेरा रब सी, मेरा ओ छुड़ाने वाला, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ दे नाल, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ दे नाल, आपे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, मैनू खुले थां दे उत्ते आप कढ ले आया सी, मैनू खुले थां दे उत्ते आप कढ ले आया सी, मेहरबान है मेरे उत्ते मैनू आप छुड़ाया सी, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ दे नाल, ओ जोर मेरा है, मेरा प्यार है ओ दे नाल, आपे उपरों हथ वधा के मैनू रब बचावेगा, ओह डूंगे पानी विचों, ओह डूंगे पानी विचों मैनू खींच ले जावेगा, आपे उपरों। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, थैंक यू जीसस। लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। अब हम अपनी नेक्स्ट वर्शिप जो है वो सिस्टर अंजना के साथ मिलके करेंगे। Praise the Lord.
जाने दो जाने दो जाने दो, जाने दो जाने दो जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, जाने दो जाने दो जाने दो, जाने दो जाने दो जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, प्यासी हिरनी हूँ यीशु मैं तेरे प्यार की, प्यासी हिरनी हूँ यीशु मैं तेरे प्यार की, दिल में चाहत है तेरे दीदार की, दिल में चाहत है तेरे दीदार की, प्यास अपनी बुझाने दो, प्यास अपनी बुझाने दो, दुनिया वालों ना रोको मुझे, दुनिया वालों ना रोको मुझे, अब यीशु के पास जाने दो, अब यीशु के पास जाने दो, जाने दो जाने दो जाने दो, जाने दो जाने दो जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, कद मुखड़े हुए हैं मन है भारी, कद मुखड़े हुए हैं मन है भारी, 12 बरसों से है ये बीमारी, 12 बरसों से है ये बीमारी, शिफा यीशु से पाने दो, शिफा यीशु से पाने दो, दुनिया वालों ना रोको मुझे, दुनिया वालों ना रोको मुझे, मुझे यीशु के पास जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, बात दिल में है मैंने छुपाई, बात दिल में है मैंने छुपाई, जो किसी को न जाए बताई, जो किसी को न जाए बताई, आंसुओं को बहाने दो, आंसुओं को बहाने दो, दुनिया वालों ना रोको मुझे, दुनिया वालों ना रोको मुझे, हाल दिल का सुनाने दो, हाल दिल का सुनाने दो,
जाने दो, जाने दो, जाने दो, जाने दो, जाने दो, जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो, मुझे यीशु के पास जाने दो। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू। मैं सोखनी कुर्बानियां लेकर तेरे घर में दाखिल होऊंगा और अपनी मनते तेरे हुजूर अदा करूंगा। आमीन। अब वक्त हुआ जाता है कि हम इबादत के दूसरे हिस्से में दाखिल हों, जहाँ हम खुदावंद के कलाम में से सुनेंगे, और सिस्टर शाहीन को कहती हूँ कि वो आए और रोटी और पानी के लिए दुआ करें और कलाम के लिए। Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. खुदा हम तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो बाप। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा इस वर्शिप के लिए। खुदा कि तूने अपने बच्चों को इस्तेमाल किया खुदा वफा के लिए। खुदा तेरा शुक्र करती हूँ जिसको तूने खुदा अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया खुदा, और ज़्यादा वर्शिप करने वालों को खुदा, प्रिसाइड करने वाले को खुदा यस्सु के नाम से खुदा और ज़्यादा बरकत दे खुदा, अपने नाम अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करता रहे खुदा। तेरे बच्चे अपने बदन को खुदा तेरी हुजूरी में पेश करते रहे खुदा, और तेरी फर्मा बरदारी में, तेरे ताबियादारी में, तेरे डर और खौफ में जिंदगियां गुजारे खुदा। जिन्होंने भी खुदा तेरे सामने खुदा अपने हदिये नजराने चढ़ाए हैं खुदा, तो कबूल करना खुदा, और खुदा अपने दहने हाथ को बढ़ाकर, अपनी कुदरत वाले, अपने ताकत वाले हाथ को बढ़ाकर अपने बच्चों को बड़ी बरकत देना। हर किस्म की खुदा इब्लीस के हमलों से खुदा तो इनको उसके तीरों से बचा के रखना खुदा, यस्सु के नाम से खुदा इनके जो गिर तेरा पहरा जो है वो लगा रहे खुदा, ताकि खुदा यस्सु ये अपने जिस्म के अज़ा को सिर्फ तेरे लिए इस्तेमाल करें खुदा अपने परों में छुपा के रख, अपने सीने से लगा के रख खुदा। हर किस्म की मुश्किल परेशानी में खुदा तो इन बच्चों को आगे बढ़कर खुदा जंगी मर्द की तरह खुदा बहादुर मर्द की तरह खुदा इनके आगे आगे होके चलना खुदा, इनके सारे जो खुदा मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं खुदा, कमजोरियां हैं खुदा, तो इनका जोर बन जाना खुदा, यीशु के नाम से खुदा। सबको खुदा यीशु में तेरे लहू में छुपाती हूँ खुदा। रोटी और पानी के लिए खुदा तेरा शुक्र करती हूँ, जो खुदा यीशु तूने हमारे लिए इस बदन को तोड़ा खुदा यीशु, हमारे लिए तूने अपने लहू को बहा दिया, अपने खून के एक एक कतरे को बहा दिया, ताकि हम निजात पाए, हम उस शैतान की कैद से छूट जाए, हम मुक्ति पाए, निजात पाए खुदा। हम तेरे इस प्लान के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदा। हम इस लायक नहीं थे, लेकिन खुदा तूने खुदा यीशु अपने लहू के वसीला से बाप के साथ हमारा मिलाप करा दिया। जो जुदाई की दीवारें खड़ी की थी दुश्मन ने, जो दुश्मनी थी हमारे खुदा उनके साथ, खुदा यीशु तूने वो सारी दीवारें गिरा दी खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं कि आज हम अपने खुदा को बाप कह के पुकार सकते हैं खुदा। तूने ये हमें हक बख्श दिया खुदा यीशु, तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं, क्योंकि तू ही हम तारीफ और सारी सताइश के लायक है खुदा। तूने यीशु हमें उस घुरे में से निकाल लिया, उसकी कैद में से छुड़ा लिया खुदा। तूने उन लानती बीमारियों से, परेशानियों से, दुखों से, तकलीफों से, जो वो हमें दर्द देने आता है खुदा, हमारी खुशी को, हमारी शादमानी को, हमारी तसल्ली को, इत्मीनान को वो चुराने के लिए आता है। लेकिन खुदा तेरे कलाम से, तेरी बातों से हमें तसल्ली मिलती है, हमें खुशी मिलती है, हमें शादमानी मिलती है, हमें शिफा मिलती है खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं यीशु कि तूने अपना नाम बख्शा, अपने लहू को बहाया खुदा, अपने बदन को तोड़ा, ताकि हम उस सारे जो हमारी अंदरूनी बिरूनी बीमारियां हैं खुदा, जो परेशानियां हैं, वो दुख है, वो दर्द है खुदा यीशु, तेरे लहू के वसीला से, तेरे
कोड़े खाने के वसीला से खुदा हम उनसे निजात पाते हैं। वो शर्मिंदगी, वो सारी रुसवाइयाँ खुदा सारी जिल्लतें खुदा यीशु तूने अपने ऊपर ले ली। जिस मौत हमें मरना था खुदा वो तूने हमारी मौत जो हुई अपने ऊपर ले ली। खुदा यीशु हम तेरा शुक्र करते हैं कि आज हम इस तेरे बदन के वसीला से, तेरे लहू के वसीला से तेरे साथ तेरी पाक उस शराकत में शरीक हो सकते हैं जो बाप बेटा और रोल कुदस में हमें मिलती है। खुदा जो तुझ में आके तुझसे तेरे वसीला से हमें मिलती है। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। ये जो बेटों की रोटी थी खुदा, ये जो पाक रोटी थी खुदा, तूने अपने लहू के वसीला से हमें भी इसमें शरीक कर लिया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं यस्सु के नाम से। खुदा जब हम इस रोटी को लेते हैं, इस पानी को लेते हैं, तो खुदा हमारे अंदर से वो सारी गंदगी, वो सारी नापाकी, जो बातें तुझे नहीं पसंद, वो सारी गंदी आदतें, बिहेवियर खुदा वो उस शैतान का जो हमारे ऊपर हम उसको लीगल राइट दे देते हैं कि वो हमारे बदनों को आता है और इस्तेमाल करता है। खुदा यस्सु के नाम से जब हम इस पानी को लें, इस रोटी को लें, तो हमारे बदनों से, हमारे घरों से सारा उसका इख्तियार खत्म हो जाए। यस्सु के नाम से उसका कोई इख्तियार नहीं हमारे ऊपर। हम यस्सु के लहू में छुपे हुए, हम यस्सु के कीमती लहू से खरीदे हुए हैं। शैतान का, इब्लीस का हमारे बच्चों पे, हमारे फैमिलीज पे, हमारी चीजों पे उसका कोई इख्तियार नहीं है। हम खुदाम यीशु मसीह के खुदाम यीशु मसीह के वसीला से, उसके लहू के वसीला से खुदा के बेटे बेटियां हैं। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने अपने बेटे को हमारी खातिर कुर्बान किया ताकि हम नजात पाए, हम उसकी कैद से छुट जाए, खुदा हम रिहाई पाए। खुदा यीशु तेरा शुक्र करते हैं। मैं एक एक को खुदा ग्रुप के एक एक मेंबर को खुदा यीशु तेरे लहू में छुपा देती हूँ। तेरे कीमती, तेरे कुव्वत वाले, तेरे कुदरत वाले लहू में छुपा देती हूँ। खुदा कहीं पे भी कोई बीमार है, कोई परेशान है, खुदा किसी भी तरीके से खुदा शैतान कोई दर्दें लेके आ रहा, खुदा कोई लीवर की प्रॉब्लम है, कोई खून की खराबी की वजह से बीमारियां बदन में आ गई हैं, खुदा मैदे की खराबी की वजह से खुदा बीमारियां हमारे बदनों में आ गई हैं। यीशु नाम से खुदा जो जड़ से खत्म उनके हो जाए, खुदा उनका कोई नामो निशान ना रहे हमारे बदन के एक एक अज़ा को, सर से लेके पाँव के तलवे तक। खुदा यीशु के नाम से ग्रुप के एक एक मेंबर को खुदा यीशु मैं तेरे लहू में छुपाती हूँ। जो आए हैं इस मीटिंग में, जो नहीं आए, सबको खुदा और सबके घरों के चगिर्द खुदा तेरे आतशी रथों का पहरा लगा देती हूँ। खुदा एक एक के ऊपर खुदा तेरे निगाहबान, तेरे पाक फरिश्ते, तेरे जंग, तेरे सुरमा, तेरे जबरदस्त फरिश्तों को, तेरे तकवीत देने वाले फरिश्तों को, तेरे हीलिंग वाले फरिश्तों को खुदा एक एक के ऊपर मुकर्रर कर देती हूँ यीशु के नाम से, कि वो हमारी तरफ से होके जंग करते रहें और दुश्मन के सारे तीरों को कुंद और फेल करते रहे। दुश्मन की फौजें पानी की तरह बह जाए। खुदा यीशु के नाम से दुश्मन जब भी आए, वो शर्मिंदा हो हमारी जिंदगियों को देख के, वो जब भी हमें छूने की कोशिश करे उसको आग लग जाए यीशु के नाम से। खुदा एक एक के जगह खुदा मैं तेरे आग के सतून को खड़ा कर देती हूँ यीशु के नाम से, ताकि वो जब भी हमें छूने की कोशिश करे उसको आग लगे। खुदा यीशु के नाम से खुदा उस पे औले और अंगारे गिरे, बिजलियां गिरे यीशु के नाम से खुदा और हम तेरे खुदा तुझ से जोर और ताकत को, कुदरत को हासिल करती हो। हम तेरे जबरदस्त सुरमा हो खुदा, हम दुश्मन की फौजों को अपने पांव तले कुचलते रहे, उसके उसके सारे जोर को अपनी जिंदगियों से, अपने फैमिलियों से, अपने बच्चों से, अपनी बीवी से, अपने शौहर से यीशु के नाम से खत्म करते रहे, उनका कोई नामो निशान ना रहे। वो जब भी आए पछाड़ खाए खुदा उसके सारे जोर को, उसकी कुदरत को शैतान की तोड़ देती हूँ, उसके पांव तले कुचल देती हूँ। खुदा उसके जब भी हमारी तरफ देखे खुदा उसकी आंखें अंधी हो जाए। खुदा यीशु के नाम से उसके बाजुओं को तोड़ देती हूँ। खुदा यीशु के नाम से खुदा दुश्मन की फौजों को जब भी वो हमारी जिंदगियों को देखें, वो कुड़े, वो दांत पीसे, उसको कभी चैन ना मिले। खुदा जब भी वो हमारी जिंदगियों को देखे, हम यीशु तुझ में छुपे हों, हमारे बदनों से खुदा तेरे नाम को जलाल मिल रहा हो। जब भी वो देखे
खुदावंद उसको आग लगती रहे खुदावंद यीशु के नाम से, और हम तुझ में मजबूत होते जाएं खुदावंद, हम तुझ में पवित्र होते जाएं, और खुदावंद हम तुझ में जोर को, ताकत को हासिल करते जाएं, पाक बनते जाएं खुदावंद खुदा, उस तरह से तैयार हूँ जिस खुदावंद दुल्हन को तो लेने आ रहा है खुदावंद, उस पाक दामन कमवारी की माने तैयार हूँ। हमारे ऊपर कोई दाग, कोई धब्बा, कोई झुर्री ना हो खुदावंद, खुदावंद यीशु के नाम से खुदावंद खुदा, तेरे कलाम के गहरे भेद, गहरे मकाशपात हमारे ऊपर खुलते जाए खुदावंद यीशु के नाम से खुदावंद खुदा। जब हम इस पानी को, इस रोटी को लें, इस तेल को लगाएं, तो हमारी चीजों से, हमारी जिंदगियों से खुदावंद यीशु के नाम से शैतान का सारा असर खत्म हो जाए। जो भी हमारे खिलाफ उसने लिखा है, पढ़ा है, जो जादू टोना तवीज धागा खुदावंद उसने किया है, जो चिल्ले चढ़ाए हैं, यीशु के नाम से मैं उन सारे उसके असर को कैंसिल कर देती हूँ। जो भी खुदावंद खुदा हमारे ऊपर किसी भी वजह से खुदावंद दुश्मन के फौजों ने, खुदावंद शैतान के चेलों ने जो भी हमारे ऊपर कुछ किया हुआ है, जो पड़ा हुआ है, एक एक लफ्ज को, एक एक नुक्ते को मैं ग्रुप के एक एक मेंबर से मिटा देती हूँ यीशु के लहू से खुदा खुदा। उसका कोई असर हमारी जिंदगियों पे बाकी ना रहे खुदा खुदा। हम तेरे बेटे बेटियां खुदा खुदा यीशु की माने तैयार हों खुदा खुदा, ताकि खुदा यीशु मसीह जो हमारा दूल्हा, जो हमारा बादशाह है, जब हमें लेने आए तो हम तैयार हों। हमारे खुदा खुदा कोई दाग धब्बा चोरी ना हो यीशु के नाम से खुदा। इस दुआ को हम सब बहन भाई मिल के बड़े ही ईमान और भरोसे और तवक्कल से मांगते हैं और पा लेते हैं। आमीन। आप ईमान से इसको लें और पानी को, जिन्होंने रोटी रखी हुई है, कि जैसे जैसे ये हमारे जाएगा अंदर, वैसे वैसे हमारे पर खुदावंद का इख्तियार, खुदावंद का जोर, खुदावंद का जो कुदरत है, वो उसके जोर से हमारे अंदर से सारी गंदगी पाक और साफ होती जाएगी यीशु के नाम से। आमीन। आप ईमान से लें। Praise the Lord. Praise the Lord जी सारों को। बहरहाल हमारे दरमियान सिस्टर अंजू हैं। जी सिस्टर अंजू आप ही हैं? ओके चले, बहरहाल अभी वो बात नहीं करना चाहती। बहरहाल हमारी ये सिस्टर हैं, बहुत प्यारी। तो खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे सिस्टर। और जी सिस्टर वेलकम सिस्टर। थैंक यू सो मच। मेरे माइक म्यूट था, मैं सोच रही हूँ मैं बोल। ओके क्या आपका म्यूट था माइक? सॉरी फॉर दैट। तो खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, वेलकम। और मेरा ईमान है कि आपको बरकत मिलेगी। बेशक ये स्टडी तो आपके लिए नई नहीं है तो लेकिन हर दिन नया सीखते हैं। ये हमारे चर्च की है, इसलिए मैं कह रही हूँ कि इनको स्टडी की जरूरत नहीं। ओके सिस्टर जी, हम काशफा 13 चैप्टर पढ़ रहे हैं और हमने 10 आज तक बातचीत थोड़ी की थी और आगे हम आज थोड़ा सा सीखेंगे। जी मेहर माया है हमारे साथ और सारा करेगी आज रीडिंग, बाइबल रीडिंग। ओके ठीक है जी माया। आप हम पढ़ते हैं 11 आयत से, लेकिन हम देखेंगे कि कितनी आयतों पे हम बात कर सकेंगे, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल कि हम बहरहाल 1-2 आयतों से ज्यादा बात कर सकेंगे, लेकिन हम ना 2 आयतें माया पढ़ना। काशफा 13 बाब उसकी 11 और 12 आयत हम पढ़ते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं। ठीक है फिर। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। फिर मैंने एक और पशु को पृथ्वी में से निकलते हुए देखा। उसके मेमने के से 2 सींग थे और वो अजगर की नाई बोलता था, और ये उस
पहले पशु का सारा अधिकार उसके सामने काम में लाता था और पृथ्वी और उसके रहने वालों से उस पहले पशु की जिसका प्राण घातक घाव अच्छा हो गया था पूजा करता था। आमीन। आमीन। सारा आप पढ़ेंगे? 2 मिनट। जी ठीक है। फिर मैंने एक और हैवान को जमीन में से निकलते हुए देखा। उसके बर्रा जैसे 2 सींग थे और अजदा की तरह बोलता था, और ये पहले हैवान का सारा इख्तियार उसके सामने काम में लाता था और जमीन और उसके रहने वालों से उस पहले हैवान की प्रस्तिश कराता था जिसका जख्मकारी अच्छा हो गया था। आमीन। आमीन। हाँ जी, हमने उस दिन ये सीखा था कि जो 9 और 10 आयत है ना, कि जो जो कैद होने वाले हैं, जो कोई तलवार से कत्ल करेगा वो जरूर तलवार से कत्ल किया जाएगा। मुकद्दसों के सब्र और ईमान का यही मौका है। तो उस दिन हमने थोड़ी सी इस पे बात की थी, लेकिन उस दिन मैंने कहा कि काफी और वर्सेस हैं जिस पे इस पे हम सीखेंगे, और आज हम उसी पे पहले बात करेंगे, फिर आगे चलेंगे। यानी जो 11 आयत है और 12 आयत है ना, तो ये जो मुकद्दसीन की यहाँ पे जिस मुकद्दसीन की बात हो रही है, ये हमने सीखा था कि ये वो ही मुकद्दसीन है जिसका यानी हमने काशफा 7 बाब और उसकी 9 आयत में हम पढ़ते हैं, 9 से 14 आयत में, और मत्ती 24 बाब और उसकी 30 और 31 आयत में, है ना, कि ये वो लोग हैं जो शहीद होंगे, खुदावंद यीशु मसीह की खातिर शहीद होंगे, ये वो लोग हैं। और खुदावंद यीशु मसीह, अगर हम मत्ती 24 बाब और उसकी 30 और 31 आयत पढ़ें, तो उसमें हमें मिलता है कि इनको इब्ने आदम का निशान दिखाई देगा, और फरिश्ते इनको इकट्ठा करेंगे। मेरे ख्याल आप हम पढ़ लेते हैं और फिर आगे हम बात करेंगे। मत्ती 24 बाब उसकी 31 और सॉरी 30 और 31 आयत, सारा और माया, जिससे हमें पता चलता है कि ये जो मुकद्दसीन होंगे, ये जो खुदा उनके पाक लोग हैं, पवित्र लोग हैं, जो उस बड़ी मुसीबत में से गुजरेंगे, जो 7 साला मुसीबतों का दौर होगा, वो कौन लोग हैं? जी माया पढ़ना। हाँ, तब मनुष्य के पुत्र का चिन्ह आकाश में दिखाई देगा, और तब पृथ्वी के सब कुलों के लोग छाती पीटेंगे और मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ और ऐश्वर्य के साथ आकाश के बादलों पर आते देखेंगे। और वो तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भेजेगा, और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशा से उसके चुने हुए को इकट्ठा करेगा। दीदी आगे भी। नहीं बस ठीक है। ओके। जी सारा। जी ठीक है। और उस वक्त इब्ने आदम का निशान आसमान पर दिखाई देगा, और उस वक्त जमीन की सब कौमें छाती पीटेंगी और इब्ने आदम को बड़ी कुदरत और जलाल के साथ आसमान के बादलों पर आते देखेंगी। और वो नरसिंगे की बड़ी आवाज के साथ अपने फरिश्तों को भेजेगा, और वो उसके बरगजीदों को चारों तरफ से आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक जमा करेंगे। आमीन। आमीन। हाँ जी, अगर इससे ऊपर वाली जो आयतें हैं, जो 27 और 28 आयत है, जिसमें के रैप्चर जो है वो हो गया, यानी खुदावंद के जो कलीसिया है, जो वो मर्द बच्चा है, वो उठा लिया गया है। जो 27 और 28 आयत में हम पढ़ते हैं कि जैसे पूरा पश्चिम से कूद कर दिखाई देता है, वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा, है ना। तो ऊपर यानी जो क्या कहते हैं, इसी चैप्टर के ऊपर हम देखते हैं जो 27 और 28 आयत है, उसमें रैप्चर जो है वो हो गया हुआ है।
और मुसीबतों के बाद यानी जो 7 साल मुसीबतें का दौर जो है वो गुजर जाएगा, तो तब इनको फरिश्ते जो हैं या क्या कहते हैं, जब खुदावंद यीशु मसीह आएँगे, दूसरी खुदावंद यीशु मसीह की जो ज़ाहिरी कह लें कि आमद होगी, ये उस वक़्त इनको फरिश्ते इकट्ठा करेंगे और लोग उस वक़्त छाती पीट रहे होंगे और खुदावंद यीशु मसीह को बड़े जलाल के साथ आते देखेंगे, है ना? तो ये उस वक़्त की बात हो रही है। ये लोग जो हैं, ये जो बरगज़ीदा हैं या ये मुकद्सिन जो हैं, ये उस वक़्त जी उठेंगे जब खुदावंद यीशु मसीह की दूसरी आमद होगी, जब 1000 साला बादशाही शुरू होगी और जो बाकी की जैसे कह लें जो लोग हैं या दुनिया है, वो छाती पीटेगी, वो कौमें जो हैं। इसलिए इनका रैप्चर के साथ या जब कलीसिया उठाई जाएगी, ये उन लोगों की बात नहीं हो रही, है ना? तो ये वो लोग हैं जो 3.5 साल का जो अरसा होगा, उसमें इनको पहले 3.5 साल जो हैं, उसमें ये अपनी-अपनी जो जानें हैं, क्योंकि यही इनके कहना है सब्र का या यही सब्र का हम आगे चल के देखते हैं कि क्या मतलब है कि ये कोई जैसे कह लें हथियार इस्तेमाल नहीं करेंगे जो जिस्मानी होता है, बल्कि ये क्या कौन से हथियार इस्तेमाल करेंगे, यानी उस वक़्त ये दुआ में या शुक्रगुज़ारी में या मिन्नतें उसमें वक़्त जो है दुआ में गुज़ारेंगे। तो ये इनके पास हथियार है और हमने पीछे सीखा भी था कि ये असल में दुआ जो है वो एक परों की मानिंद है या खुदावंद जो है इस तरह से उनको उसमें से मुश्किल में से निकालेगा। तो असल में दुआ जो है वो एक इनके पास सब्र का या हथियार है। तो उस वक़्त ये दुआ में ठहरेंगे, रोएँगे और जैसे कह लें तौबा करेंगे, माफ़ी माँगेंगे या उसमें से ये। तो ये वो उन मुकद्सिन की बात हो रही है, जो उस बड़ी मुसीबत में से गुज़रेंगे। और जैसा कि उसमें देखा कि ये 27 आयत में 28 में कि इब्ने आदम का दुल्हन जो है वो आएगा लेने। लिखा हुआ है कि इब्ने आदम का आना यानी वो आएगा और अपनी दुल्हन को ले जाएगा। लेकिन इनके लिए लिखा हुआ है कि उनको सिर्फ निशान इब्ने आदम का नज़र आएगा। तो इसलिए ये उन मुकद्सिन की बात हो रही है। और फिर जो मुकाशवा 7 बाब उसकी 9 आयत में पढ़ते हैं कि ये वो लोग हैं जिनके हाथ तख्त के सामने खड़े हैं और जिनके हाथों में वो डालियाँ हैं और वो तख्त के आगे खड़े हुए हैं। तो ये वो वाले मुकद्सिन हैं। इसलिए ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ मैं कहूँगी कि या लोग यही स्टडी देती हैं, इसलिए मैं कहूँगी कि पास्टर ने को बड़े ही इस पे ज़्यादा फ़ोकस किया है या ज़्यादा बयान किया है। तो इसलिए ये उन लोगों की बात हो रही है जो तख्त के आगे खड़े होंगे, जो जिनके हाथों में खजूर की डालियाँ होंगी। तो ये वो वाले मुकद्सिन हैं और लिखा है कि वो ज़रूर ही तलवार से कत्ल होंगे। मतलब वो उस वक़्त कोई और रास्ता जो है नहीं होगा कि कि यानी वो लोग जो हैं कि वो यीशु के साथ ज़िंदगियाँ जो हैं वो गुज़ारें। उनके पास सिर्फ़ यही रास्ता होगा अम, कि वो अपनी जानें जो हैं वो कुर्बान करें, है ना? और जो लोग यानी लोग जो ज़्यादा लोग जो हैं मैं कहूँगी कि यही तालीम देते हैं कि मुसीबत में से कलीसिया को गुज़रना पड़ेगा। ये असल में जो खुदावंद यीशु मसीह की तालीम है, उसके शागिर्दों के ज़रिए जो हम तक पहुँची है, ये उसके बरख़िलाफ़ है ये स्टडी, ये उसके खिलाफ़ है स्टडी। जो भी ये कहता है कि रैप्चर पहले नहीं होगा, दरमियान में होगा या बाद में होगा 7 साला मुसीबतों के बाद होगा, तो असल में ये खुदावंद यीशु मसीह की जो तालीम है, उसके बरख़िलाफ़ है, उसके क्या ल मुनाफ़ी है। और जो हमें खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों के ज़रिए तालीम मिलती है, अभी हम 2 3 हवाले जो हैं वो पढ़ते हैं। तो इसलिए ये अ, एक सच्ची तालीम कह लें या सही तालीम जो है, वो नहीं देते। जो भी ये लोग ये कहते हैं
کہ جو ریپچر ہے وہ درمیان میں ہوگا، 7 سالہ مصیبتوں کے مڈل میں ہوگا، 3.5 سال کے بعد ہوگا۔ تو خداوند یسوع مسیح کی جو ایک تعلیم ہے یہ نہیں ہے۔ تو ابھی ہم حوالوں سے بھی دیکھیں گے کہ خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا ہے، کہ جو خداوند یسوع مسیح جو اوور کمر ہیں یا وہ مرد بچہ ہے یا اس طرح سے تیار ہو رہے ہیں۔ تو اگر میں کہوں ہم بھی جیسے 100 سال ہو گئے ہیں، جیسے میں نے اپنے چرچ میں گواہیاں سنی، 60 سال ہو گئے ہیں، 70 سال ہو گئے ہیں، یعنی بوڑھے ہو گئے ہیں، اور وہ اس طرح خداوند کے ساتھ وفاداری سے پاکیزگی میں، حلیمی میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اتنی ٹیسٹمنیاں سنی ہیں، یا اس طرح آپ کہہ لیں کہ بچپن سے ہی کبھی انہوں نے جو میڈیسن ہے، دوائیاں ہیں، ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے، اور اس طرح ہم سے کہہ سکتے ہیں کہ 100% وہ بچہ ایک تیاری کر رہا ہے، اور خداوند جو ہے ہمارا عدل و انصاف سے چلتا ہے۔ تو یا اس طرح بھی ہم کہہ سکتے ہیں جیسے پالوس رسول ہیں، وہ خداوند کے ساتھ کتنی وفاداری سے چل رہا، وہ جو ڈاکو تھا جس نے خداوند یسوع مسیح کو صلیب پہ قبول کیا، توبہ کی، تو اس کی جگہ اور جو پالوس رسول ہے، کیونکہ پالوس رسول نے بڑے کیا کہتے ہیں دلیری کے ساتھ یا وثوق کے ساتھ کہا کہ تم میری مانند بنو جس طرح کہ میں یسوع کی مانند بن رہا ہوں۔ یعنی اس کو اپنے اوپر کتنا ایک کہہ لیں کہ بھروسہ تھا کہ میں یسوع کی مانند بن رہا ہوں، ہے نا، میرا مزاج، میری عادتیں، یہ سب کچھ کیا ہے، میں اس طرح سے کر رہا ہوں، چل رہا ہوں، ہے نا۔ اور اس نے بڑے وثوق سے کہا کہ تم میری مانند بنو جس طرح کہ میں یسوع کی مانند بن رہا ہوں، ہے نا۔ تو اس کی جگہ بھی کیا وہی ہو سکتی ہے، اور وہ جو ڈاکو جس نے صلیب پہ جان دی اور قبول کیا خداوند یسوع مسیح کو، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ خداوند جو ہے ایک بندہ بڑے ہی شروع سے ہی کہہ لیں خداوند کے ساتھ چل رہا ہے، اور ایک جو ابھی آیا ہے اور ابھی اس نے کوئی کیا کہتے ہیں خداوند کے ساتھ صحیح طرح چلنا بھی نہیں شروع کیا، تو وہ سب کو ایک ہی ساتھ لے جائے، ایک ہی جگہ لے جائے اور ایک ہی ساتھ لے جائے۔ وہ خداوند جو ہے وہ جس طرح ہمیں محل 18 زبور میں پڑھا کہ وہ ہماری ہاتھوں کی پاکیزگی کے مطابق ہمیں بدلا دیتا ہے، یا ہمیں جو اجر ہے یا ہماری میراث جو ہے وہ ہمیں ملتی ہے نا۔ تو اس لیے ایسا جو کہتا ہے کہ جی سارے ہی مسیحی جب ریپچر ہوگا تو اٹھائے جائیں گے، یہ بھی غلط تعلیم ہے، اور سارے ایک ہی جگہ جا رہے ہیں، یہ بھی ایک کہہ لیں شیطان جو ہے ایک مسیحیوں کے پاس، ہمارے پاسٹر جو ہیں وہ بہت بولا کرتے تھے کہ بلیسڈ ہوپ، مبارک امید یہی ہے، یہ ریپچر جو ہے، یہ زندہ آسمان پہ اٹھایا جانا، یا خدا ان کے جو دلہن ہے اس طرح سے تیار ہو رہی ہے، اس طرح سے خدا ان کے، یہ ایک امید ہے، یہ ایک تسلی ہے جو کہ شیطان جو ہے وہ کلیسیوں میں کام کر رہا ہے، وہ گمراہ کر رہا ہے، یا وہ لوگوں کو بے دل کر رہا ہے۔ بلکہ ایک دن میں یہ کچھ دن پہلے پاسٹر کا ایک میسج سن رہی تھی، وہ بتا رہے تھے کہ جتنے بھی یہ آج کل جو بائبل کالجز ہیں یا ان میں یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ خداوند جو ہے، خداوند یسوع مسیح وہ ان کو اس طرح کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ ریپچر نہیں ہونا، ہمیں سب نے اس میں سے گزرنا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے نہیں آنا ہے۔ یہ اسکولوں میں یا کالجز میں، یعنی بائبل کالجز جو ہیں اس میں یہ پڑھایا جا رہا ہے، اور اس لیے گمراہ جو ہے، شیطان جو ہے، ہماری خوشی، وہ ایک شادمانی جو ہے وہ ہم سے چھیننے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو اس لیے چرچز میں جہاں پہ بھی یہ والی تعلیم دی جا رہی ہے، وہ شیطان جو ہے ایک قسم کا، میں کہوں گی کہ وہ گمراہ کر رہا ہے یا بے دل کر رہا ہے اپنے لوگوں کو، کیونکہ پھر اس طرح سے لوگ جو ہیں ان کے اندر وہ ایک خوشی، ایک شادمانی وہ نہیں آتی ہے نا۔ اور ہم ایک حوالہ پڑھتے ہیں جس میں خدا یسوع مسیح نے کہا
लूका 21 बाब उसकी 34 और 36 आयत हम पढ़ेंगे, 34 से 36 आयत, जिसमें खुदा यीशु मसीह ने खुद कहा कि क्या करें, अगर तैयार नहीं है तो वो दिन क्या है, फंदे की तरह पड़ेगा। पर फंदे की तरह किन के ऊपर आएगा? जी माया और सारा पढ़ना, लूका 21 बाब और उसकी 34 से 36 आयत तक हम पढ़ेंगे। 34 से, हाँ जी। ठीक है। इसलिए सावधान रहो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे मन कुमार और मतवालेपन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्त हो जाए और वो दिन तुम पर फंदे की नाई अचानक आ पड़े, क्योंकि वो सारी पृथ्वी के सब रहने वालों पर इस प्रकार आ पड़ेगा। इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो। आमीन। आमीन। जी सर। ठीक है। बस खबरदार रहो, ऐसा ना हो कि तुम्हारे दिल कुमार और नशेबाजी और इस जिंदगी की फिक्रों से सुस्त हो जाएं और वो दिन तुम पर फंदे की तरह निगाह आ पड़े, क्योंकि जितने लोग तमाम रोए जमीन पर मौजूद होंगे उन सब पर वो इसी तरह आ पड़ेगा। बस हर वक्त जागते रहो और दुआ करते रहो ताकि तुमको इन सब होने वाली बातों से बचने और इब्ने आदम के हुजूर खड़े होने का मकदूर हो। आमीन। हाँ जी, ठीक है। हाँ जी, तो इसमें खुदा यीशु मसीह ने खुद उन लोगों के बारे में कहा कि जो सुस्त हैं, जो नशाबाजी या दुनिया की फिक्रों में पड़े हुए हैं, उन पे वो दिन फंदे की तरह आ जाएगा। लेकिन जो तैयार हो रहे हैं, जो जाग रहे हैं रूहानी तौर पे, जिनकी आंखें खुली हुई हैं, जो दुआ में, रोजे में या शुक्रगुजारियों में वक्त गुजार रहे हैं, उन पे वो दिन फंदे की तरह नहीं आएगा। जो ओवरकमर ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, जो उस पाक दामन कँवारी की मानिंद ज़िंदगियाँ गुज़ार रहे हैं, जो पाकीज़गी में जो हमने इसकी सिफ़तें पीछे सीखी कि वो जो 4 ख़ुसूसियात हैं, जो खुदावंद में हैं वो हमारे अंदर काम कर रही हैं, यानी हलीमी है हमारे अंदर, ईमान है और क्या था, मोहब्बत है, पाकीज़गी है। तो इस तरह की दुल्हन जो है या इस तरह के लोग जो हैं या इस तरह के जो वो मर्द बच्चा तैयार हो रहा है, मैन चाइल्ड तैयार हो रहा है, उन पे वो दिन फंदे की तरह नहीं आएगा, है ना? ये हमने सीखा कि वो जो ग़ज़ल-ओ-ग़ज़लात में के सॉन्ग ऑफ सॉलोमन में कि वो क्या कहती है कि मैं सोती हूँ पर मेरा दिल जागता है। यानी हमारी रूहानी आँखें, दिल की आँखें जो हैं, जिनकी रोशन हैं, जो कलाम के भेदों को समझते हैं या जिनके ऊपर ये मकाशफ़े खुले हुए हैं, उन पे वो दिन फंदे की तरह नहीं आएगा। इसलिए ये फ़र्क है जो जो सुस्ती में, काहली में और दुनिया की फ़िक्रों में या नशाबाज़ी में, इन सारे कामों में वक़्त गुज़ार रहे हैं, उन पे दिन पे फंदे की तरह आएगा। ये साफ-साफ खुदावंद यीशु मसीह के ये मुँह के अल्फ़ाज़ हैं, है ना? एक और हवाला हम पढ़ते हैं, पहला थिस्सलुनीकियों 5 बाब 2 उसकी आयत, जिसमें हमें खुदावंद के बंदा ने भी ये कहा, ये खुदावंद यीशु मसीह ने हमें एक बताया और ये पालूस रसूल ने हमें बताया थिस्सलुनीकियों के खत में कि किन पे वो दिन चोर की तरह आएगा, किन पे वो दिन फंदे की तरह आएगा, सब पे वो फंदे की तरह नहीं आएगा। और ये खुदावंद का दिन कौन-सा है या ये क्या कहते हैं, ये दिन जिसकी बात हो रही है या उस दिन जो हमने हवाला पढ़ा था मैं ग़ज़ल-ओ-ग़ज़लात में कि ज़ुहूर की मानिंद, यानी सुबह की मानिंद, यानी जो खुदावंद यीशु मसीह जिस दिन आएँगे, ये उस दिन की बात हो रही है। जी माया? हाँ, क्योंकि
तुम आप ठीक जानते हो कि जैसे रात को चोर आता है वैसे ही प्रभु का दिन आने वाला है। आमीन। हाँ जी, तो ये किन पे आएगा जो इंतजार नहीं कर रहे या जो तैयार नहीं है। लेकिन जो तैयार हैं उनके लिए ये रैप्चर की जो हम बात कर रहे हैं उनके लिए चाहे पहले आ जाए, चाहे बाद में आ जाए, चाहे दरमियान में आ जाए, वो तो तैयार हैं, फर्क इससे कोई नहीं पड़ता। जो लोग तैयार हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए चाहे पहले आ जाए, चाहे बाद में आ जाए। लेकिन ये खुदावंद यीशु मसीह की तालीम नहीं है कि रैप्चर बाद में होगा, क्योंकि ये खुदावंद ने खुद कहा कि जो तैयार नहीं है उनके ऊपर वो फंदे की तरह दिन आ जाए। जी सर, आप पढ़ेंगे? उन पे वो दिन चोर की तरह आएगा, क्योंकि चोर का मतलब क्या है कि हम तैयार नहीं है। जी, पहला थिस्सलुनीकियों 5 बाब उसकी 2 आयत। Sanakya, 5 बाब 5 बाब 2 आयत। हाँ जी, जी श्री। Sanakya, पहला थिस्सलुनीकियों 5 बाब 2 आयत। जी ठीक है, पढ़ते हैं। इस वास्ते कि तुम आप खूब जानते हो कि खुदावंद का दिन इस तरह आने वाला है जिस तरह रात को चोर आता है। आमीन। हाँ जी, और अगर आगे वाली भी आयत पढ़ें तो उस वक्त क्या है, वो क्या होगा, जिस वक्त लोग कहते होंगे कि सलामती और अमन है, उस वक्त उन पर इस तरह नागहां हलाकत आएगी जिस तरह हामला को दर्द लगते हैं और वो हरगिज ना बचेंगे, है ना। तो ये उस वक्त की बात हो रही है, जैसा कि हमें पता है, दानियेल की किताब में उस दिन हमने हवाला भी पढ़ा था कि वो कहेगा कि सलामती है, अमन है, लेकिन अमन होगा नहीं, सलामती होगी नहीं उस दौर में, है ना। तो ये उन लोगों की बात हो रही है जो तैयार नहीं है, उन पे वो दिन चोर की तरह आएगा। जो गुनाह में जिंदगी गुजार रहे हैं, उन पे वो दिन चोर की तरह आएगा, क्योंकि वो तैयार नहीं है। चोर का मतलब है कि वो तैयार नहीं होते। जो लेकिन जंगजू हैं, जो खुदा उनके सुरमा हैं, जो ज़बरदस्त हैं, जिसे हमें सुरमा कहा गया, हमें ज़बरदस्त कहा गया, उस दिन हमने वो सारा पढ़ा, है ना? या वो कामिल आदमी हमें कहा गया है, जो दुल्हन है, तो उन पे वो दिन चोर की तरह नहीं आएगा। दूसरा कि हम क्या है, नूर के फर्जंद हैं, है ना? हम तारीकी के नहीं हैं। जो लोग तारीकी में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, गुनाह में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, उन पे वो दिन चोर की तरह आएगा, है ना? तो ये खुदावंद यीशु मसीह ने खुद कहा, और खुदावंद के बंदा पौलुस रसूल के ज़रिए भी हमें ये पता चलता है कि किन लोगों पे वो दिन चोर की तरह आएगा, जिन्होंने ये लिबास जो है वो नहीं पहना हुआ, और दुल्हन जो है वो एक जंगजू है, वो एक वॉरियर है ना? वो क्या है? खुदावंद की फ़ौज है, खुदावंद की यीशु मसीह की आर्मी है। तो इसलिए जो जंग लड़ रहे हैं, उन पे वो दिन चोर की तरह नहीं आएगा। वो तो इब्लीस को कह लें हर क्या क्या कह लें कि कदम पे वो क्या कहती है, दुश्मन को, फ़ौजों को शिकस्त दे रही है, अपने पाँव तले उसको कुचल रही है। खुदावंद यीशु मसीह की तरह आज़माइशें आती हैं, मुश्किलें आती हैं, तो वो हर आज़माइश पे क्या लें फ़तह जो है वो हासिल कर रहे हैं। वो लोग जो हैं वो मर्द बचाएगा, खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन जो है, वो किसकी तरह होगी? जैसे रोमियो के खत में लिखा हुआ है कि वो मसीह की तरह होगी, मसीह की तरह होगी। मसीह में से निकली है, तो वो मसीह की ही तरह होगी, है ना? और खुदावंद यीशु मसीह ने क्या किया? वो क्या हर आज़माइश पे क्या था? अ, दुश्मन को खुदावंद यीशु मसीह ने हराया था, है ना? इसी तरह जो लोग इस तरह की ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, उन पे वो दिन चोर की तरह नहीं आएगा। इन पक्का जिस तरह कह लें गंढ मार के याद करके रखें कि उन पे वो दिन अ, या उन उसको जो दुल्हन है उसको उन मुसीबतों में से नहीं गुज़रना पड़ेगा, क्योंकि वो तो अभी वो उस जैसे उस दिन भी मैंने कहा कि उसने अपनी जान जो है हथेली पे रखी हुई है। वो तो खुदावंद यीशु मसीह के लिए हर वक़्त जान देने के लिए तैयार है, अपने दूल्हे के लिए।
वो अपने बदन से या ये दुनिया से या पैसे से या किसी चीज से वो उस तरह की मोहब्बत नहीं करती। वो किससे मोहब्बत करती है? अपने शौहर से, अपने दूल्हे से, अपने बादशाह से, है ना? और उसके लिए वो सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार है हर वक्त, और दुश्मन को वो शिकस्त दे रही है। तो इसलिए उस पे दिन वो चोर की तरह नहीं आएगा। और खुदावंद ने जो कहा है, खुदावंद यीशु मसीह ने, वो झूठ नहीं बोलता, वो सच बोलता है ना? और इसकी 5 जो हैं कहले वजूहात हैं जिनकी वजह से हम ये कहते हैं कि जो बड़ी मुसीबत है, बड़ी मुसीबत में से जो दुल्हन है उसको नहीं गुजरना पड़ेगा। क्योंकि पहली वजह ये है कि बड़ी मुसीबत का जो शुरू है, आगाज ही उस वक्त होगा जब जो दुल्हन है और खुदा पाक रूह जमीन पर से उठा लिया जाएगा, और 7 साल मुसीबतों का दौर जो है उस वक्त शुरू होगा। और जो हमने अभी ये पढ़ा कि मुकाशबा में किस 12 चैप्टर में कि आसमान पे क्या हुई, लड़ाई हुई माइकल फरिश्ते की और खुदावंद के शैतान के फरिश्तों की, और उसको जमीन पे गिरा दिया गया। यानी जब दुल्हन जो है आसमान पे उठा ली जाएगी तो शैतान को जमीन पे गिरा दिया जाएगा। और शैतान जो है लिखा है कि 12 चैप्टर में जो हमने पढ़ा कि उसकी बाकी की औलाद को सताने के लिए खड़ा हुआ समंदर की रेत पे। यानी मुखालफे मसीह जो है वो जो मसीही लोग होंगे, जो बाकी की औलाद, यानी बाकी जो लोग जमीन पे रह जाएंगे जब दुल्हन उठा ली जाएगी, तो उसको सताएगा। तो इसलिए बड़ी वजह ये है कि उसने सामने ही तब आना है जब दुल्हन उठा ली जाएगी। जो एंटी क्राइस्ट है, जो मुखालफे मसीह है, उसने सामने ही तब आना है जब दुल्हन है आसमान पे उठा ली जाएगी। तो इसलिए एक तो बड़ी वजह ये है, और फिर हमने यही मुकाशबा 12 बाब जो पीछे हमने पढ़ा, उसकी 5 आयत में मेरा ख्याल हमने देखा था कि जो नहीं 15 आयत में मेरा ख्याल कि आसमान से आवाज आई, है ना? कि अब हमारे खुदा की नजात और कुदरत और बादशाही उसके मसीह का इख्तियार ज़ाहिर हुआ, क्योंकि हमारे भाइयों पर इल्ज़ाम लगाने वाला, जो रात दिन हमारे खुदा के आगे उन पर इल्ज़ाम लगाया करता था, गिरा दिया गया। यानी कहाँ से आवाज़ आई? आसमान से। यानी जो लोग या वो मर्द बच्चा जो है, जब आसमान पे उठा लिया गया और ज़मीन पे उसको, शैतान को, वही पुराना जो अस्तहा है उसको गिरा दिया गया, तो कहाँ से आवाज़ आई थी? आसमान से आवाज़ आई थी। ये हमने 12 चैप्टर में पढ़ा था। तो इसलिए उस वक़्त उसको ज़मीन पे गिराया जाएगा। और 12 चैप्टर में हमने पढ़ा कि वो क्या करेगा? वो बड़े कहर के साथ क्या करेगा? जो औरत की बाकी की औलाद है, यानी वो चर्च में से बाकी लोग जो रह जाएँगे, उनको सताने के लिए निकलेगा। तो इसलिए एक ये बड़ी वजह है कि वो जो रैप्चर है वो पहले होगा, मुसीबतों से पहले होगा, है ना? और उस वक़्त वो ज़मीन पे, जो मुकाशबा 12 चैप्टर उसकी 12 आयत में लिखा है ना, कि खुशी मनाओ कि जो शैतान है यानी इब्लीस है, उसका टाइम थोड़ा-सा ही है और उसको ज़मीन पे गिरा दिया गया है ना? तो इसलिए पहली वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि कलीसिया खुदा के फ़ज़ल या उसकी फ़ज़ल की बशारत की वजह से तैयार हो रही है। अम, और हम ये पढ़ते हैं इफिसियों पहला बाब उसकी 4 से 6 आयत तक पढ़ते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि वो क्या है। खुदा के और फजल के बारे में हमने सीखा था कि जो खुदा उनकी फर्माबरदारी में चल रहे हैं, जो खुदा उनके हुक्मों पे चल रहे हैं, उन पे एक खुदा उनका फजल जो है बना रहता है। और हमने सीखा था कि वो जो चाँद पे औरत खड़ी है, वो चाँद किसको शो करता है? खुदा उनके फ़ज़ल को शो करता है। तो वो फ़ज़ल पे
खड़ी किस तरह रह सकती है, क्योंकि वो खुदावंद के हुक्मों पे अमल कर रही है। क्योंकि जब हम गुनाह करते हैं, हुक्मों को तोड़ते हैं, तो हम क्या है, गिर जाते हैं, हम उस फजल से गिर जाते हैं। लेकिन जो दुल्हन है, एक और हवाला हमने पढ़ा था जिसमें पौलुस रसूल ने कहा कि मैं तुम्हें फजल और खुदावंद के कलाम के सुपुर्द करता हूँ। तो इसलिए जो खुदावंद के कलाम पे अमल कर रहे हैं लोग, उस के हुक्मों पे अमल करें, उस पाकीज़गी में चल रहे हैं, उन पे खुदावंद का फ़ज़ल जो है वो होता रहेगा। जी माया आप निकालना, और सारा इफ्सियों पहला बाब उसकी 4 से 6 आयत हम पढ़ते हैं। कि ये भी एक बड़ी वजह है कि जिन पे खुदावंद का फ़ज़ल हो रहा है, वो उस दौर में से नहीं गुज़रेंगे, मुसीबतों के दौर में जी से। ठीक है, पढ़ो। हाँ जी, पढ़ो। चुनाचे उसने हमको बनाए आलम से पेशतर उसमें चुन लिया ताकि हम उसके नजदीक मोहब्बत में पाक और बेऐब हों, और उसने अपनी मर्जी के नेक इरादा के मुआफिक हमें अपने लिए पेशतर से मुकर्रर किया कि यीशु मसीह के वसीला से उसके लेपालिक बेटे हों, ताकि उसके उस फजल के जलाल की सिताइश हो जो हमें उस अजीज में मुफ्त बख्शा। आमीन। हाँ जी, आमीन। जी माया, पढ़ेंगे आप? इफ्सियों पहला बाब उसकी 4 आयत से 6 आयत। हाँ। जैसे उसने हमें जगत की उत्पत्ति से पहले उसमें चुन लिया कि हम उसके निकट प्रेम में पवित्र और निर्दोष हो, और अपनी इच्छा की सुमति के अनुसार हमें अपने लिए पहले से ठहराया कि यीशु मसीह के द्वारा हम उसके लिए पालक पुत्र हो, कि उसके उस अनुग्रह की महिमा की स्तुति हो जिसे उसने हमें उस प्यारे से सहित में दिया। आमीन। आमीन। यानी हमने उसमें जब उस औरत के बारे में सीख रहे थे, तो हमने सीखा कि ये फजल या वो जो खड़ी है, किसके वसीला से खड़ी है, कि खुदावंद यीशु मसीह, वो जो लिखा हुआ था कि आफताब को ओढ़े हुए, सूरज को ओढ़े हुए, यानी वो सारा जो है वो किससे ले रही है, खुदावंद से ले रही है, खुदावंद यीशु मसीह से ले रही है। और उससे यानी मुफ्त मिला है ये जो फजल है खुदावंद का, और उसका जलाल जो है वो ज़ाहिर कर रही है अपने बदन से। ये जो दुल्हन है, जो क्या कर रही है, जो अपनी मर्ज़ियाँ नहीं कर रही, बल्कि क्या है, खुदावंद के नेक इरादा को यानी उसके मुताबिक ज़िंदगियाँ गुज़ार रही हैं, या खुदावंद ने जो नेक काम हमें करने के लिए ज़मीन पे भेजा है, वो कर रही है। तो इसलिए वो खुदावंद के फ़ज़ल पे खड़ी है, या खुदावंद ने उसको क्या लें खड़ा किया हुआ है, उसके वसीला से, खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से ये हमें मुफ्त मिल गया। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, या दुल्हन जो है वो क्या कर रही है, खुदावंद के साथ-साथ चल रही है, और उसकी मर्ज़ी को पूरा कर रही है ना? उसकी कामिल मर्ज़ी को, परफेक्ट विल को जो पूरा कर रहे हैं, जो बेऐब है, जो पाक है, जो मोहब्बत से भरे हुए हैं, खुदावंद की मोहब्बत से भरे। इसीलिए हमने उसमें सीखा था कि वो जो आगे 4 जानदार हैं, उनमें कोई एक खुसूसियत जो थी खुदावंद की, वो काम कर रही थी, जो हमारे पुराने अहदनामे के मुफस्सिर थी। लेकिन जो दुल्हन है, उसमें वो चारों खुसूसियत जो हैं, यानी उनमें हलीमी, ईमान, मोहब्बत और पाकीज़गी जो है वो होनी चाहिए, है ना? इस तरह से वो खुद तैयार हो रही है, मसीह की तरह तैयार हो रही है, या दुल्हन की माने तैयार हो रही है। तो वो खुदावंद के उस फ़ज़ल पे खड़ी है, या वो जो चाँद है, या उस पे वो खड़ी है। तो खुदावंद के नाम को जलाल मिल रहा है। वो अपने ही नाम को जलाल नहीं दे रही, है ना? खुदावंद के नाम को वो दुल्हन जो है दे रही है। तो इसलिए उन पे वो फ़ज़ल जो है वो होता रहेगा, जो खुदावंद के हुक्मों पे अमल कर रहे हैं। एक और हवाला हम पढ़ते हैं, दूसरा थिस्सलुनीकियों उसका 2 बाब और उसकी 3 आयत। दूसरा थिस्सलुनीकियों
اس لیے جن پہ اس طرح کا خدا کا فضل ہو رہا ہے، جو اس طرح سے زندگیاں گزار رہے ہیں پاکیزگی میں، جو بے عیب ہیں، وہ اس مصیبت میں سے نہیں گزریں گے۔ دوسرا تھسلونیکیوں صرف تھرڈ، اس کا 2 باب، ہاں، ہاں جی، ورس 3۔ کسی ریتی سے کسی کے دھوکے میں نہ آنا، کیونکہ وہ دن نہ آئے گا جب تک دھرم کا تیاگ نہ ہو لے اور وہ پاپ کا پروش ارتھات وناش کا پتر پرگٹ نہ ہو۔ آمین۔ اس کے آگے بھی پڑھو گی۔ پڑھ لو۔ جو ویرودھ کرتا ہے اور ہر ایک سے جو پرمیشور یا پوجیہ کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے، یہاں تک کہ وہ پرمیشور کے مندر میں بیٹھ کر اپنے آپ کو پرمیشور پرکٹ کرتا ہے۔ ہاں جی، اس دور میں ہم نے سیکھا تھا کہ جو ہیکل ہے، مندر جو ہے وہ بنے گا پہلے 3.5 سال کے عرصے میں، یعنی جب یہ سامنے آئے گا جو اینٹی کرائسٹ ہے، تو اس دور میں جو ہیکل ہے وہ بن جائے گی۔ اور یہ بھی ہم نے تھوڑا سیکھا، مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا، لیکن میں نے سنا ہے کہ وہ 1-2 مہینے میں ہی کہتے ہیں کہ جو ہیکل ہے وہ بن جائے گی۔ صحیح نہیں مجھے پتا۔ تو اس لیے اس دور میں جو ہیکل ہے وہ بن جائے گی، جب بڑی مصیبت کا جو دور ہے وہ شروع ہوگا، اینٹی کرائسٹ سامنے آئے گا۔ جی سارا پڑھیں گے دوسرا تھسلونیکیوں 2 باب جی اس کی ٹھیک ہے، 3 آیت۔ جی ٹھیک ہے۔ کسی طرح سے کسی کے فریب میں نہ آنا، کیونکہ وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے برگشتگی نہ ہو اور وہ گناہ کا شخص یعنی ہلاکت کا فرزند ظاہر نہ ہو، جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے، یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے۔ آمین۔ آمین۔ ہاں جی، تو وہ دن تب تک نہیں آئے گا جب تک یہ سامنے نہیں آئے گا۔ کیا کہتے ہیں، جو اینٹی کرائسٹ ہے، جو مخالف مسیح ہے، وہ ہلاکت کا فرزند ہے نا، جو مخالف مسیح ہے، جو وہ تب تک سامنے نہیں آئے گا۔ اس کی اسپرٹ جو ہے یا وہ اب دنیا میں ہے، لیکن وہ سامنے تب آئے گا جب جو دلہن ہے جو وہ آسمان پہ اٹھا لی جائے گی، اور خداوند پاک روح جو ہے، اسی کے آگے ہم نے دیکھا کہ اب تک کیا ہے، وہ اس کو ایک روکنے والا ہے، یعنی خداوند پاک روح، یہ 5ویں آیت میں ہے نا، کہ اب ہے زمین پر ایک جو اس کو روک رہا ہے کہ وہ سامنے نہ آئے۔ اس کی اسپرٹ جو ہے بڑے، جیسے کہ لیں ان دنوں لاسٹ دن ہیں، تو وہ کام بڑے زور و شور سے کر رہے ہیں، لیکن وہ سامنے نہیں آ سکتا تب تک جب تک خداوند پاک روح زمین پہ ہے، خداوند یسوع مسیح کی دولن زمین پہ ہے، کیونکہ وہی ہے جو اوور کمر ہے، جو اس کے کاموں پہ کیا کر رہے ہیں کہ فتح پا رہی ہے۔ تو جو اسی کے کام کر رہے ہیں، جو سستی میں ہیں، کاہلی میں زندگی گزار رہے ہیں، جو اس میں جو ہم نے کیا پڑھا کہ وہ نشے میں ہے، خمار میں ہے، دنیا کے فکروں میں پڑے ہوئے ہیں، ہے نا، تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ سو رہے ہیں، ہے نا۔ لیکن جو دلہن ہے، وہ اس کے کام نہیں کر رہی، شیطان کے کام جو ہیں، ابلیس کے کام جو ہے وہ نہیں کر رہی، لیکن جو اسی کے کام کر رہے ہیں، جو اسی کو شیطان کو جلال دے رہے ہیں، ان پہ وہ دن پھندے کی طرح آئے گا۔ وہ اس مصیبت میں سے گزریں گے، کیونکہ انہوں نے خود لیگل رائٹ جو ہے اپنے بدن کو اس کو دیا ہوا ہے کہ ہمارے بدنوں سے تو خداوند یسوع مسیح کو جلال ملنا چاہیے، اس کے کام ہماری زندگی میں ہونے چاہیے، اس کی جو خداوند نے جو نیک کاموں کے لیے ہمیں زمین پہ بھیجا ہے، میرے خیال ہم نے یہ کرنتھیوں کے خط میں پڑھا تھا، ہے نا، وہ ہونے چاہیے۔ لیکن ہم کس کے کام کر رہے ہیں؟ اگر شیطان کے، تو وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ ہمیں وہ جو ایک دن ہے، یا وہ ریپچر ہے، یا
وہ اس میں جانے نہیں دے گا. جس طرح کہ ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ نے وہ جو غلطی کی تھی یا غصہ کیا تھا یا وہ خداوند پہ اس طرح یقین نہیں کیا تھا، تو شیطان کیا تھا، جنگ کے لیے آ گیا تھا مائیکل فرشتے کے ساتھ کہ یہ اس کی کیا کہتے ہیں آ، موت پہ وہ آ گیا تھا. بالکل اسی طرح اگر ہماری زندگی میں گند بھرا ہوا ہے، گناہ ہے، گندے کپڑوں کے اوپر داغ لگے ہوئے ہیں، تو وہ ہمیں اس ریپچر میں نہیں جانے دے گا. اسی لیے پھر جب وہ مصیبتوں کا دور ہوگا، اس میں کیا کرے گی دلہن، سوری دلہن نہیں، وہ عقل مند کنواریاں اس کو دھوئیں گی اپنے کپڑوں کو یسوع کے خون سے، یعنی اپنی جانیں جو ہیں، اپنا لہو جو ہے وہ بہائیں گی. تو پھر ان کی خلاصی یا ان کی نجات جو ہے ان کو ملے گی. ٹھیک ہے، تو اس لیے اس دور میں جو ہے فضل جو ہے وہ نہیں ہوگا. جو مصیبتوں کا دور ہوگا اس میں فضل جو ہے نہیں ہوگا. فضل کی بشارت جو ہے وہ نہیں ہوگی. فرشتے جو ہیں وہ پرچار کریں گے کہ یہ جو مارک آف دا بیسٹ ہے، حیوان کا نشان جو ہے وہ نہ لینا. یہ مکاشفہ 14 باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ اس وقت پرچار کریں گے، وہ اس وقت منادی کریں گے کہ یہ بابل کا برج جو ہے وہ بابل بڑا شہر جو ہے گرنے کو ہے، اور خدا کے غضب کی جو پیالہ ہے وہ انڈیلنے والا ہے خداوند، ہے نا. اور یہ جو مارک آف دا بیسٹ ہے، حیوان کا نشان جو ہے وہ آپ سب لوگ نہ لو. یہ جو ہے یہ اس وقت فرشتے جو ہے پرچار جو ہے وہ کریں گے. تو اس لیے اس وقت فضل کا جو ہے وہ دور جو ہے وہ نہیں ہوگا، ہے نا. اور تیسری جو بڑی وجہ یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح نے ہمیں سکھایا کہ ہم جاگتے رہیں تاکہ مصیبت سے بچ جائیں، ہے نا. لیکن اگر ہم سو رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ ابھی جو ہم نے لوکا اس میں 21 باب اس کی آیت میں پڑھا کہ ان پہ وہ دن جو ہے وہ چور کی مانی جو ہے وہ آئے گا. تو اس لیے ایک یہ بھی وجہ ہے. اور اس دور میں چوتھی وجہ یہ ہے کہ اس دور میں 2 ہی گروپ جو ہیں یا 2 گروہ جو ہیں اٹھیں گے. ایک جو زندہ ہوں گے اور ایک جو مسیح میں سوئے ہیں، یعنی جو مسیح کی طرح ہیں یا خدا یسوع مسیح کی ایز اے دلہن جو ہے وہ مرے ہیں، وہ اس وقت وہ جی اٹھیں گے اور وہ زندہ آسمان پہ اٹھائے جائیں گے. یہ ہم پڑھتے ہیں پہلا تھسلونیکیوں 4 باب اور اس کی 16-17 آیت میں یہ لکھا ہوا ہے. یعنی چوتھی وجہ یہ ہے کہ وہ نرسنگے کی آواز سنیں گے جو زندہ ہوں گے، اور جو خدا یسوع مسیح میں مرے ہوئے ہیں وہ لوگ زندہ ہوں گے اور زندہ آسمان پہ اٹھائے جائیں گے، ہے نا. تو یہ ایک ہمارے پاس جو یسوع مسیح کی دلہن ہے اس کے پاس ایک مبارک جو امید ہے. لیکن جو باقی کے لوگ ہیں ان کے پاس یہ مبارک امید یا بلیسڈ ہوپ جو ہے جو ریپچر ہے اس میں وہ شامل نہیں ہو سکیں گے. اور اس وقت ان کو مصیبتوں کے دور میں سے گزرنا پڑے گا. ان مقدسین کو بڑی مصیبت میں سے گزرنا پڑے گا، اور ان کی تب خلاصی اسی صورت میں ہوگی یا نجات ان کو اسی صورت میں ملے گی کہ وہ خدا یسوع مسیح کی خاطر جو ہے جان دے. کیونکہ چیپٹر 20 میں ہم پڑھتے ہیں مکاشفہ 20 باب اس میں کہ وہ جن کے سر قلم ہوئے ہوں گے، یعنی جنہوں نے خدا یسوع مسیح کی خاطر جان دی ہوگی وہ اس 1000 سالہ بادشاہی میں داخل ہوں گے اور اس میں داخل ہو جائیں گے، ہے نا. لیکن جو اس وقت انکار کر دیں گے، جو بیوقوف کماریاں ہوں گی، وہ کس میں داخل ہو جائیں گی؟ وہ آگ کی جھیل میں، جیسے کہہ لیں کہ خود ہی وہ اپنا انتظام جو ہے وہ کر لیں گے. تو اس دور میں مکاشفہ 13 باب اس کی جو 15 آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہ سارے
مارے جائیں گے یا وہ قتل ہوں گے، جو بت کی جو ہے پرستش کریں گے یا اس بت کی پوجا کریں گے یا پھر وہ جو مارک آف دا بیسٹ ہے وہ لے لیں گے، ہے نا۔ اور پانچویں وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت یعنی مصیبتوں کے دور میں کلیسیا کو جو ایک جیسے ہم نے پڑھا کہ جو باقی اولاد ہے، وہ باقی کی جو اولاد ہے وہ اس وقت اپنے کپڑے جو ہے دھوئے گی اپنے اس مصیبتوں کے دور میں، لیکن ان کو اس وقت جانیں جو ہیں وہ دینی پڑیں گی، اپنی جانیں جو ہیں، اور یہی ان کے صبر کا کہنے امتحان ہے، یہی ان کا ایک یہی ایک راستہ ہوگا، یہی ایک نجات کا ذریعہ ہوگا، اور کوئی راستہ نہیں ہوگا اس وقت جو ہے۔ اب تو ہمارے پاس فضل کا دور ہے، لیکن اس وقت یہ فضل جو ہے ان پہ نہیں ہوگا، ہے نا۔ تو اس لیے ان کو اس مصیبت میں سے، اس بڑی مصیبت میں سے گزرنا پڑے گا، اور ہتھیار جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ صبر سے، یعنی جسمانی طور پہ نہیں لیکن روحانی طور پہ وہ خداوند پہ بھروسہ رکھیں گے، خداوند کہ خداوند جو ہے ہمیں، اس نے وعدہ کیا ہے وہ ہمیں جو ہے اس مصیبت میں سے نکالے گا، اور مصیبت میں سے اسی طرح نکلیں گے کہ ان کو جانیں دینی پڑیں گی، ہے نا۔ تو اس لیے یہ ان مقدسین کی بات ہو رہی ہے جو کہ اس بڑی مصیبت میں سے گزریں گے، جو تلوار سے قتل کیے جائیں گے، یا اور بھی کچھ طریقے ہوں گے جس سے وہ قتل ہوں گے، ان سب کو ہی قتل ہونا یا نجات جو ہے اسی صورت میں ملے گی، ہے نا۔ اور یہ جو دوسرا حیوان جو ہے، جو ہم 11 آیت میں پڑھتے ہیں، جو کہ اس نے ایک لبادہ اوڑا ہوگا، کہہ لیں برے کا، یعنی جس کے 2 سینگ ہیں، وہ حیوان جو ہے یہ جھوٹا جو نبی ہے یہ سامنے آئے گا، جس کے بارے میں ہم نے سیکھا تھا کہ وہ جس کا زخم کاری جو تھا کیا وہ، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ کلیسیا پہلا جو حیوان تھا وہ کہاں سے نکلا تھا؟ سمندر میں سے نکلا تھا، لیکن سمندر کا ہم نے سیکھا کہ دنیا کو پیش کرتا ہے، لیکن یہ دوسرا حیوان جو ہے زمین سے نکلا ہے، اور یہ سمرنا کی جو کلیسیا ہے، جو ہم نے مکاشفہ کی کتاب اس کے دوسرے چیپٹر میں اس میں پڑھا تھا، جو کیا کرتا تھا، ظلم و ستم ہو رہے تھے اس سمرنا کی جو کلیسیا تھی، مکاشفہ محل تو باپ میں، ہے نا۔ تو یہ اس کا جو ایک کہہ لیں لیڈر یا اس کا پیشوا جو ہے، یہ نکلے گا، یہ وہ حیوان ہے، یہ چھوٹا نبی ہے، اور یہ کلیسیا جو ہے یہ اس قصبی کی طرح جو ہے وہ سامنے آئے گی، یعنی جو عورت جو وہ زمین پہ جو رہ جائے گی، ہم نے سیکھا کہ یہ کلیسیا یا وہ چرچ جو ہے یہ اس کی بات ہو رہی ہے نا۔ تو اس نے روپ دھارا ہوگا جیسے کہ لیں برے کا یا خدا یسوع مسیح کا، ہے نا، لیکن یہ اصل میں کون ہوگا؟ یہ جو 2 سینگ ہم اس میں آیت میں پڑھتے ہیں 12 ورس میں کہ حیوان جو ہے وہ سامنے آیا، ہے نا۔ تو یہ جھوٹا نبی ہوگا، جس کا جو ہم نے سیکھا تھا کہ جس کا زخم کاری اچھا ہو گیا تھا، جو ہم نے سیکھا تھا کہ مصر، سور، بابل، مادی، فارسی، یونان اور روم، تو یہ یہاں سے نکلے گا، روم سے نکلے گا، اور اس کا یعنی پہلے ایک دور تھا جب خدا یسوع مسیح زمین پہ تھے، تو رومی حکومت جو ہے وہ کہہ لیں پوری دنیا پہ ایک قسم کا راج جو کرتی تھی۔ اب پھر وہ دور، یعنی وہ دور جو ہے مصیبتوں کے دور میں سے جب جو لوگ گزر رہے ہوں گے، تو پھر اسی قسم کا سسٹم یا اسی قسم کا جو کہہ لیں اختیار جو ہے یہ جھوٹا نبی لے کے اٹھے گا، اور اپنی جو
बाकी के जो लोग बाकी बच जाएंगे, या कलीसिया जो है या चर्च जो है बच जाएगा, है ना? तो ये उन पे उस तरह से इख्तियार जो है वो जताएगा, या उनको इस तरह से उन पे ज़ुल्म सितम जो है वो करेगा, जिस तरह के रोमी हुकूमत जो थी बड़ी जाबर होती थी। जिस तरह हमने देखा कि वो ये सलीबी मौत जो थे, जब खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पे चढ़ाया था तो रोमी फौजी आए थे, है ना? तो उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को सलीब चढ़ाया था। जो यहूदी थे या वहाँ पे जो लोग थे उन्होंने नहीं चढ़ाया था, रोमी फौजी आए थे और उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पे चढ़ाया था, है ना? और ये जो दौर होगा मुसीबतों का दौर, उसमें फिर रोमी जो हैं वो फौजें जो हैं, या वो कह लें उनका इख्तियार जो है वो सामने आएगा, और ये झूठा नबी जो है वो सामने आएगा उस दौर में। हमने हवान के बारे में सीखा है ना कि 3 एक किस्म का हवान है, एक समंदर में से निकला, एक अम, ज़मीन में से निकला, और एक जो है ड्रैगन जो है या अस्तहा जो है वो आसमान से गिरा। तो इसलिए 3 किस्म के कह लें, एक किस्म के कह लें हवान हैं या बीस्ट हैं। तो ये इनकी कह लें, जैसे हम कहते हैं कि होली ट्रिनिटी या तस्लीस, ये एक शैतानी जो है, ये तस्लीस जो है इसमें पूरी हो रही है कि एक झूठा नबी होगा, अज़दहा होगा, यानी वही पुराना सांप, और जो मुखालफे मसीह है। और हमने देखा था कि 12 चैप्टर में कि शैतान क्या करेगा कि वो अपनी सारी कुदरत जो है वो उसको दे देगा मुखालफे मसीह को, है ना? और हमने ये भी सीखा था कि वो जो स्पिरिट्स हैं, जो लूसीफर की पहले नबूकदनेस्सर बादशाह जैसे था या दूसरे बादशाहों को जिनको इस्तेमाल उनमें वो स्पिरिट जो थी लूसीफर की काम कर रही थी, वो ही स्पिरिट्स जो हैं वो था गड़े से निकलेंगी और वो इसको मुखालफे मसीह जो है उसके ऊपर क्या लें कब्जा कर लेंगी, या वो इसके बदन को इस्तेमाल करेंगी, है ना? तो इसलिए ये जो है वो दौर जो है ये तीनों कह लें सामने आएँगे, तो बाकी का जो है हम कल देखेंगे इस हमान के बारे में जो झूठा नबी है। लेकिन ये कौन है? ये कलीसिया, स्मरना की कलीसिया का पेशवा होगा। आगे चल के हम देखेंगे कि ये कौन है, या स्मरना की कलीसिया कौन-सी है, ये झूठा नबी जो है। वैसे तो मेरा ख़्याल हम सबको ही पता ही है। अ, ज़्यादा लोगों को पता है मेरा ख़्याल, लेकिन कुछ लोगों को अगर नहीं पता, तो उस पे हम थोड़ी-सी कल बात करेंगे कि ये झूठा नबी जो है वो कौन है। तो खुदावंद आप सबको और मुझे भी ये फ़ज़ल दे कि वो जो दौर है उसमें से हम ना गुज़रें और हम जागते रहें उस दोलन की मानिंद जो हम उसमें पढ़ते हैं ग़ज़ल-ग़ुज़लात में, कि वो जिस्मानी तौर पे सो भी गई है लेकिन उसका दिल क्या है, जाग रहा है। वो अपने दूल्हे की जब नरसिंगा फूँका जाएगा, या उसमें हम देखते हैं कि वो उसका दरवाज़े की तरफ या उसके तरफ किस तरफ कान लगे हुए हैं कि मेरा दूल्हा आ गया, और वो जल्दी से क्या करती है, उठती है और दरवाज़ा खोलती है ना? तो हमारा भी ध्यान जो है, यानी रूहानी आँखें जो हैं, वो हर वक़्त खुली रहें। कहीं हम सुस्त ना पड़ जाएँ, कहीं हम दुनिया के कामों की वजह से, फ़िक्रों की वजह से, या ऐसे-ऐसे काम जो हैं, जो कि हमें खुदावंद से दूर लेके जाते हैं, उसमें ना पड़े रहें, नशे में ना पड़े रहें, है ना? हम हर वक़्त क्या है, जागते रहें। जैसा कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को भी जब गतसमनी के बाग में तो क्या कहा था? जागते रहो ताकि आज़माइश में ना पड़ो, है ना? तो इसलिए खुदावंद ने ये बार-बार, बार-बार, और खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों के ज़रिए जो हमें तालीम मिली, उसमें भी यही हमें पता चलता है कि क्या है, हम हर वक़्त जागते रहें ताकि क्या है, आज़माइश में ना पड़े, ताकि उसके फंदे में ना फँस जाएँ।
تو یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ روحانی طور پہ ہمیں ہر وقت جاگتے رہنا چاہیے، یعنی دعا میں، شکر گزاری میں، روزے میں، جس طرح بھی کلام کو پڑھنے میں، خدا ان کی فرما برداری میں، خدا ان کے حکموں پہ عمل کرنے میں ہر وقت جیسے کہہ لیں جاں فشانی سے کام کرتے رہیں، جس طرح کہ پالوس رسول ہمیں کہتا ہے کہ جاں فشانی سے ہم کریں، جو بھی کام کریں خداوند کے لیے کچھ بھی، تو جاں فشانی سے جان کو مار کے کیا کرتے ہیں، یعنی ہم جب بھی خداوند کے لیے کچھ کرتے ہیں وہ آسانی سے نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کے پیچھے کیا ہے، شیطان ہمارے پیچھے پڑا تھا. جیسے بائبل ہی پڑھنی ہے فرض کریں، یا اس میٹنگ میں آنا ہے، یا روزہ رکھنا ہے، تو وہ ہمیں رکھنے نہیں دیتا، ہمیں بڑی ایک جس طرح کہہ لو کشتی لڑنی پڑتی ہے، پھر ہم اس کو ہرا کے تو یہ کر سکتے ہیں. آسانی سے پلیٹ میں ڈال کے نہیں ہمیں سب کچھ مل جاتا، ہمیں جاں فشانی سے یہ کام جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے، خدا ان کے حکموں پہ عمل کرنا پڑتا ہے نا. تو جو خدا ان کے حکموں پہ عمل کر رہے ہیں، کرنے کی کوشش کرے، خدا ان کو فضل دیتا ہے کہ وہ سٹینڈ لے سکیں، وہ کھڑے ہو سکیں شیطان کے سامنے، ہے نا، اس کو پاؤں تلے کو چل سکیں. تو لیکن جو لوگ ایسا نہیں کرتے، جو اس کو ضروری نہیں سمجھتے، خدا ان کے حکموں پہ عمل کرنا، فرما برداری میں چلنا، خدا ان سے محبت کرنا، کیونکہ کچھ لوگ کہتے تو ہیں کہ خداوند میں تجھ سے بڑی محبت کرتی ہوں بڑی، لیکن جیسے ہی آزمائش پڑتی ہے ان کا دل جو ہے گھبرا جاتا ہے، ان کا وہ ڈاواں ڈول ہو جاتے ہیں، ان کا ایمان خدا ان کے اوپر ویسا نہیں رہتا ہے نا. لیکن جو لوگ خداوند پہ اس طرح کا ایمان رکھتے ہیں کہ پاویں خدا بچائے نہ بچائے، میں خداوند کو نہیں چھوڑوں گا، میں خداوند پہ ایمان رکھوں گا، تو وہ لوگ جو ہیں وہ شیطان کو کیا کہتے ہیں ہرا رہے ہیں، وہ فتح پہ فتح حاصل کر رہے ہیں، وہ اس اوور کمر کی طرح زندگی گزار رہے ہیں. لیکن جو ذرا سی مشکل آئی، پریشانی آئی، ڈر گئے، گھبرا گئے، تو ان کے اندر کیا ہے، شیطان کا ایک خوف ہے، خداوند کا ڈر اور خوف نہیں ہے کہ ہم خداوند کے اوپر ایمان رکھیں، یہ غلط کام نہ کریں، چوری نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، ہے نا، حسد نہ کریں، غصہ نہ کریں. یہ ساری کس کی خصوصیات ہیں؟ یہ شیطان کی خصوصیات ہیں. اگر یہ ہمارے اندر وہ گھبراہٹ آ گئی ہے، بری بات کوئی خبر سنی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی ہمارا خداوند کے اوپر ویسا والا ایمان نہیں ہے، ہم ڈر جاتے ہیں ذرا ذرا سی بات سے، ہے نا. تو خداوند یہ نہیں چاہتا، خداوند چاہتا ہے کہ ہم ہر وقت خداوند میں خوشی کو، شادمانی کو، تسلی کو، اطمینان کو رسیو کریں کہ خداوند کیا ہے، خداوند نے وعدہ کیا ہے، ہم نے مکاشفہ کی کتاب میں پڑھا کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں. تو جو اس نے وعدہ کیا ہے وہ جھوٹ نہیں بولتا، وہ سچا خدا ہے نا. اس نے کہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تو وہ ساتھ رہے گا. تو لیکن ہم کیا ہیں، ڈر جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی ہمارا خدا کے جو وعدے اس نے کیے ہیں ویسا والا ایمان نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اگر ہم غصہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم حلیم نہیں ہے. جو غصہ کرتا ہے وہ حلیم نہیں ہے، یعنی اس کے اندر فروتنی نہیں ہے، وہ ویسے ہی جواب دینے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ خصوصیات بھی ابھی ہمارے اندر نہیں ہے نا. پاک نہیں ہم ویسے جیسے اور ہم نے سیکھا تھا کہ پاک کون ہے؟ جو خدا کے حکموں پہ عمل کرتے ہیں. پاک ہمیں کون بنا رہا ہے؟ خدا کا کلام بنا رہا ہے. تو جو خدا کے حکموں پہ عمل کرتے ہیں وہ اصل میں پاک لوگ ہیں، فطر لوگ ہیں، ہولی لوگ ہیں. تو خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی برکت دے اور اس طرح سے فضل دے کہ ہم کھڑے رہیں دشمن کے آگے، جنگی مرد کی طرح، بہادر مرد کی طرح خدا یسوع مسیح کے ساتھ. God bless you. Back to Wafa. Praise the Lord. God bless you. خداوند کا شکر ہو، خداوند نے آج ہمیں موقع دیا دوبارہ کہ ہم اپنے ایمان کی اور جو کشتی ہے اس کو اچھے طریقے سے کس طرح لڑنا ہے اس کو پہچان سکیں، لڑ سکیں اس کو خداوند کے فضل سے، خداوند کے پاک روح کی مدد سے. کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے یہ نہ زور سے اور نہ طاقت سے بلکہ میرے روح سے ہو جائے گا.
تو اب ہم دعا کرتے ہیں خدا ان کے ذریعے. اگر کسی کی پریئر ریکویسٹ ہے تو پلیز بتا دیں. سبا سسٹر پریئر ریکویسٹ ہے. جی جی. ہمارے پڑوس میں نا 2 بچے بائک پہ دوپہر کو اسکول سے آ رہے تھے, تو پیچھے سے ایک ٹیمپو نے نا ان کا بریک فیل ہو گیا تھا ٹیمپو کا, تو اس نے کو اڑا دیا. تو ایک بچی چھوٹی ایج شاید 7th میں ہو, اس کا نا پیچھے سر پہ لگا ہے اور وہ شام سے آئی سی یو میں ہی. تو ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ اس کے برین میں بلڈ اتر گیا, اس کے لیے پرابلم. اوکے اوکے. نام نہیں پتا اس کا. جیسیکا. جیسیکا. اوکے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور کسی کے لیے؟ اوکے چلے آئے ہم خدا کے حضور ایک ہو کے دعا کریں کہ خدا ہم سب پہ اپنا رحم اور فضل کرے اس بچی جیسیکا کے اوپر بھی. قدوس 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 آسمان اور زمین کو بنانے والے زندہ خداوند, تو جو تھا, تو جو ہے, تو جو آنے والا ہے, لشکروں کے رب, یہودا کے ببر, اسرائیل کے زندہ خدا, ابراہیم اسحاق یعقوب اور ہمارے خدا. آج ہم سب اہدا آپ کے آگے آپ کے حضور حاضر ہوئے ہیں خدا, اپنی دلوں کی مرادوں کو, التجاؤں کو, ہدیہ نذرانوں کو لے کر اہدا آپ کے حضور حاضر ہوئے ہیں خدا. اہدا آپ کا شکر کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا کہ ایک ہم آپ کی بارگاہوں میں بیٹھے ہیں خدا, اور آپ سے ہم باتیں کریں خدا, اور ہم آپ کی آواز کو سن سکیں خدا, آپ کے زندہ کلام کو سن سکیں خدا, اور جو بھی ایک کلام ایک ہم روز بروز ایک سنتے ہیں خدا, ایک آپ سے التماس ہے, التجا ہے خدا, وہ شیطان ایک اڑانا لے جائے, بلکہ ایک وہ کلام ہمارے میں تاثیر کرے خدا, اور ایک ہم 100 گنا پھل لانے والے ہوں خدا. ہماری زندگیوں میں ایک یہ کلام عمل کرے ایک ہم اس کلام کو عمل میں لائے خدا, ہماری زندگیوں سے آپ کا جلال ظاہر ہوا ہے خدا. ہر طرح کی گندگی ناپاکی ایک ہمارے دلوں سے, ہمارے ذہنوں سے, ہمارے بدن سے ایک جاتی رہے خدا, اور ہمارے مقدس ایک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کی ایک ہیکل بن جائے خدا, اور ایک آپ کی مقدس ہیکل بن جائے جس میں کوئی ناپاک چیز نہیں تھی ہوتی ہے خدا. ہماری دلوں کی صفائی کرے ہر طرح سے ہمارے اندر جو بھی ابھی بھی کمی کمزوری ہے چاہے وہ بیماری کی صورت میں چاہے وہ کسی گناہ کی صورت میں خدا, کہ ابلیس نے کسی طرح سے ہمیں جکڑا ہوا ہے خدا. یسوع کے نام سے دعا مانگتے ہیں ہم سب متفق ہو کے خدا, کہ وہ آج اسی وقت ہمارے اندر سے چلی جائے خدا. یہ ابلیس اپنی ساری لعنتی قوتیں لے کر دفع ہو جائے خدا. یسوع کے نام سے کرتے ہیں خدا, کیونکہ یسوع نام میں وہ طاقت ہے خدا. آسمان و زمین پہ کسی کو ایسا نام بخشا نہیں گیا ہے خدا کہ جس میں اتنی قدرت ہو ہے خدا. یسوع نام سے بدروہیں کامتی ہیں خدا, یسوع نام سے شیاطین تھر تھراتے اور کامتے ہیں خدا. شیطان بھی آپ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا ہے خدا. آپ کے یسوع نام کے وسیلے سے ابلیس کی ساری قوتوں کو جو ہمارے خلاف اٹھتی ہیں یسوع کے نام سے ختم کر دیتے ہیں خدا. آپ کے پاک روح کی, آپ کے پاک روح کا پیرا لگاتے ہیں خدا, آپ کے پاک فرشتگان کا پیرا لگاتے ہیں خدا, آپ کے پاک لہو کی باڑ لگاتے ہیں خدا ہمارے ارد گرد, ہمارے گھروں کے ارد گرد, اور جہاں جہاں بھی ہم جاتے ہیں خدا, آپ کے پاک فرشتگان ہماری حفاظت کریں. ہمارے پلیس پہ جب ہم جاتے ہیں وہاں پہ آپ کا جلال ہماری زندگیوں سے ظاہر ہوا ہے خدا, تاکہ لوگ پہچانے کہ ہم مسیحی لوگ ہیں خدا. آپ کا شکر کرتے ہیں ہم ہر وقت آپ کی چلتی پھرتی گواہی ہوئے خدا, اور آپ ہمارے اندر سے خدا ہو کر بولے ہیں خدا. ہر طرح سے ہمیں پاک کرے خدا, تاکہ ہم آپ کی آمد کے لیے تیار ہوں خدا, کیونکہ آپ اپنی دلہن کو لینے آ رہے ہیں خدا, اور دلہن میں کوئی بھی داغ یا دھبائی جھری نہیں ہوتی اسی طرح ہمیں تیار کرے جس طرح آپ کی مرضی ہے خدا. جس طرح استر ملکہ کو تیار کیا گیا تھا اسی طرح ہماری تیاری بھی مکمل ہوا ہے خدا. اور جب آپ بادلوں پر آئے ہیں خدا, تو ہم ہوا کے بادلوں میں اڑ کے آپ کا استقبال کرنے والوں میں سے ہوا خدا, اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی ابدی میراث جو آپ نے ہمارے لیے رکھ چھوڑی ہے ہم اس میں سکونت کریں خدا. ہم باپ کے ساتھ سکونت کریں ہم بیٹے کے ساتھ سکونت کریں, اور اس نئے یروشلم میں جو ہماری میراث ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے خدا. آپ کے آگے التماس کرتے ہیں خدا, اگر کوئی ہمارے گروپ میں بیمار ہے خدا,
اس کو ایک ہر طرح سے ایک ہیل کریں ایک، کیونکہ آپ کے کلام میں لکھا ہے میں تمہارا شافی خداوند ہوں ایک، اور ایک یہ بھی ہماری ایک الہی شفا ایک جو آپ کی طرف سے آتی ہے ایک، جو شیطان ہم سے چھینتا ہے خدا، لیکن ایک اس کو ہم واپس مانگتے ہیں خدا، ایک Yes. ایک کو ایک روحانی طور پہ ایک جسمانی طور پہ ایک ہیل کریں خدا، اپنا شفا بھرا ہاتھ ہے ہماری طرف بڑھائیں ہیں خدا، ایک کوئی پریشانی میں ایک اس کی پریشانی کو دور کریں خدا، اور خاص کر ایک اس بچی جیسیکا کو آپ کے حضور لے کر آتے ہیں خدا، آپ کے پاک لہو میں ایک اس کو دھوتے ہیں خدا، جو بھی ایک اس کے سر میں بلڈ ہے ایک وہ ایک آپ کے پاک لہو میں ایک تبدیل ہو جائے، تاکہ ایک اس کو شفا ملے خدا، ایک پورے ایمان بھروسے سے ایک اس کی شفا کی دعا کرتے ہیں خدا، آپ سے ایک اس کی زندگی کی دعا کرتے ہیں خدا، ایک تاکہ وہ بھی بچی ایک آپ کی مرضی تھی ایک کہ آپ ایک ہم اس کے لیے ایک دعا کریں ایک اور آپ سے التماس کرتے ہیں اس بچی پہ ایک اپنا خاص ہاتھ بڑھائیں ایک، تاکہ ایک وہ بھی ایک آپ کی طرف آئے اور ایک آپ کی بھیڑوں میں شامل ہو خدا، اور ایک اس کو نئی زندگی دینا ہے خدا، تاکہ ایک اس کو بھی آپ اپنے جلال کے لیے استعمال کریں خدا، کیونکہ آپ کے کلام میں لکھے ہے کہ ہر ایک گھٹنا میرے آگے جھکے گا، ہر ایک زبان میرا اقرار کرے گی خدا، ایک آپ کے کلام میں لکھا کہ جاؤ اور قوموں کو میری شاگرد بناؤ خدا، ایک آج اس بچی کے لیے ایک ہر طرح سے ایک رحم اور فضل آپ کا چاہتے ہیں خدا، تاکہ ایک آپ اس پہ نظر کریں خدا، اور ایک ابھی سے اس بچی کو ایک آپ کے پاک فرشتگان ایک گھیر لیں خدا، ہر طرح سے ایک اس کو ایک گھیرے رہے خدا، ابلیس سے ایک اس کو بچا کے رکھیں خدا، ایک ہم جب اس وقت ایک آپ کے حضور سے ایک جائیں ایک تو کوئی بھی جان ایک کوئی بھی خاندان جو اس وقت آپ کے حضور ایک سر جھکائے ہوئے ہے، کوئی بھی خالی ہاتھ نہ جائے ایک، بلکہ ایک ڈھیروں ڈھیر برکتیں اور نعمتیں لے کر جائیں خدا، رات میں ہم سب جب سوتے ہیں میٹھی نیند عطا فرمانا، صبح اٹھے آپ کا پاک جلالی نام ہمارے لبوں پر ہوا ہے خدا، ایک جب ہم بچھڑتے ہیں خدا تو ایک کل جب دوبارہ ہم ملتے ہیں خدا آپ کے حضور ایک آتے ہیں خدا، ایک جو کوئی نہیں آ سکا ایک وہ بھی آیا خدا، اور آپ کے ایک کلام سے ایک آپ کے نام سے آپ کے حضوری سے ایک برکتیں لیتا ہوا واپس جائیے، سب کچھ مانگتے آپ کے پیارے بیٹے خدا یسوع مسیح کے صلے سے، آمین آمین۔ اب ہمارے خدا ان کا فضل، اس کی تسلی، اس کا اطمینان ہم سبوں کے ساتھ ہمیشہ تک ہوتا رہے، جب تک کہ خدا یسوع مسیح آ نہیں جاتا۔ آمین۔ God bless you۔ Amen. Amen. God bless you too. Amen. God bless you too. Praise Lord. Praise Lord. Praise the Lord. مایا میں نے ایسے اس کو دیکھا ہے کہ جیسے خدا ان کا فرشتہ اس کے پاس کھڑا ہے، لیکن آگے کچھ نہیں دیکھا کہ کیا کیسے، لیکن میں نے ایسے دیکھا جیسے خدا ان کو میں نے اس کے پاس کھڑے دیکھا ہے، تو Amen. خدا ان کا ہے۔ Amen. ٹھیک ہوئیں گے دیو۔ اوکے جی، پریز گاڈ۔ کسی اور نے اگر کچھ دیکھا ہے یا کچھ فیل کیا ہے میسج میں یا پریئر میں تو آپ بتا سکتے ہیں۔ جی نہیں، اوکے ٹھیک ہے جی، پھر گاڈ بلیس یو، گڈ نائٹ۔